السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ویلکم ٹو زخرف القرآن چینل۔ ہم اپنے روٹین ورک کے ساتھ سورہ آل عمران کا رکوع نمبر 5 شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ، اور یاد کرو جب، قالت الملائکۃ، کہا فرشتوں نے، یا مریم، اے مریم، ان اللہ، بے شک اللہ نے، اصطفاکی، چن لیا ہے تجھے، وطہرکی، اور پاک کیا ہے تجھے، واصطفاکی، اور برگزیدہ کیا ہے تجھے، علی نساء العالمین، دنیا جہاں کی عورتوں پر۔ یا مریم، اے مریم، اقنتی، تو فرما برداری کر، لربکی، اپنے رب کی، واسجدی، اور تو سجدہ کر، وارکعی، اور رکوع کر، مع الراکعین، رکوع کرنے والوں کے ساتھ۔ ذالک، یہ، من انباء الغیب، کچھ غائب کی خبریں ہیں، نوحیہ، ہم وحی کرتے ہیں انہیں، الیکا، آپ کی طرف۔ وما کنت، اور نہیں تھے آپ، لدیہم، ان کے پاس، اذ، جب، یلقون، وہ ڈال رہے تھے، اقلامہم، اپنے قلم، ایہم، ان میں سے کون، یکفلو، کفالت کرے، مریم کی۔ وما کنت، اور نہیں تھے آپ، لدیہم، ان کے پاس، اذ، جب، یختصمون، وہ باہم جھگڑ رہے تھے، اذ، جب، قالت الملائکۃ، کہا فرشتوں نے، یا مریم، اے مریم، ان اللہ، بے شک اللہ، یبشرکی، خوشخبری دیتا ہے آپ کو، بکلمۃ، ایک کلمے کی، منہ، اپنی طرف سے، اسمہ، اس کا نام ہوگا، المسیح، مسیح، عیسی ابن مریم، عیسیٰ ابن مریم، وجیہاً، بڑے مرتبے والا ہوگا، فی الدنیا، دنیا میں، والآخرۃ، اور آخرت میں بھی، ومن المقربین، اور اللہ کے مقربین میں سے ہوگا، ویکلم، اور وہ کلام کرے گا، الناس، لوگوں سے، فی المہدی، گہوارے میں، گود میں، وکہلاً، اور حدیر عمر میں، من الصالحین، صالحین میں سے ہوگا۔ قالت، اس مریم نے کہا، ربی، اے میرے رب، انا، کس طرح، یکون، ہوگا، لی، میرے لیے، ولد، لڑکا، ولم یمسسنی، حالانکہ نہیں چھوا مجھے، بشر، کسی بشر نے۔ قال، فرشتے نے کہا، کذالک اللہ، اسی طرح اللہ، یخلق، پیدا کرتا ہے، ما یشاء، جو وہ چاہتا ہے، اذا قضی، جب وہ فیصلہ کرتا ہے، امرا، کسی کام کا، فانما، تو صرف، یقول، وہ کہتا ہے، لہو، اس کام کے لیے، کن، ہو جا، فیکون، تو وہ ہو جاتا ہے، ویعلمہ، اور وہ تعلیم دے گا اسے، الکتابہ، کتاب کی، والحکمت، اور حکمت کی، والتوراۃ، اور تورات، والانجیل، اور انجیل کی، ورسولاً، اور بنائے گا اسے رسول، الی بنی اسرائیل، بنی اسرائیل کی طرف، انی، وہ کہے گا بے شک میں، قد، تحقیق، جئتکم، لایا ہوں تمہارے پاس، بآیۃ، عظیم نشانی،
मिर रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, अन्नी बेशक मैं, अखलुकु बनाता हूँ, लकुम तुम्हारे लिए, मिनत्तीनी गारे से, कहैअत त्वैरी परिंदे की शक्ल के मानद, फ़आंफुकु फिर मैं फूंक मारता हूँ, फीही इसमें, फ़यकूनु तो वो हो जाता है, त्वैरन वाकई परिंदा, बिइज़्निल्लाह अल्लाह के हुक्म से, व उबरीउल अकमहा और मैं अच्छा करता हूँ, मादर ज़ात अंधे को, वल अबरोज़ा और बर्स वाले को, व उह्यिल मौता और मैं जिंदा करता हूँ मुर्दों को, बिइज़्निल्लाह अल्लाह के हुक्म से, व उनब्बिउकुम और मैं खबर देता हूँ तुम्हें, बिमा इस चीज़ की जो तअकुलूना तुम खाते हो, वमा और इस चीज़ की जो तद्दखिरून तुम ज़ख़ीरा करते हो, फ़ी बुयूतिकुम अपने घरों में, इन्ना बेशक फ़ी ज़ालिका इसमें, लायतन यकीनन बड़ी निशानी है, लकुम तुम्हारे लिए, इन कुंतुम अगर हो तुम, मुमिनीन मोमिन, व मुसद्दिक़न और तस्दीक करने वाला हूँ, लिमा इस किताब की जो बैन यदैया मुझसे पहले नाजिल शुदा है, मिनत तौराती यानी तौरात वाली, ओहिल्ला ताकि वो हलाल कर दूँ, लकुम तुम्हारे लिए, बाज़ल्लज़ी बाज़ वो चीज़ें जो हुर्रिमा हराम कर दी गई थीं, अलैकुम तुम पर, वजिअतुकुम और मैं लाया हूँ तुम्हारे पास, बिआयतिन अज़ीम निशानी, मिर रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, फत्तकुल्लाह बस तुम डर जाओ अल्लाह से, व अतीऊन और मेरी अताहत करो, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह रब्बी व रब्बुकुम मेरा रब है और तुम्हारा रब है, फ़अबुदू लिहाजा तुम इबादत करो उसी की, हाजा ये है, सिरातुम मुस्तकीम सीधा रास्ता, फलम्मा फिर जब, अहस्सा महसूस किया, ईसा ने, मिनहुमुल कुफ्रा इनमें से कुफर, क़ाला तो कहा, मन आंसवारी इलल्लाह कौन है मेरे मददगार अल्लाह के लिए, क़ालल हवारियून कहा हवारियों ने, नहनु हम हैं, अंसारुल्लाह अल्लाह के दीन के मददगार, आमन्ना बिल्लाही हम ईमान लाए अल्लाह पर, वशहद और तू गवाह रह, भी अन्ना इस बात का के बेशक हम फर्माबरदार हैं, रब्बना ए हमारे रब, आमन्ना हम ईमान लाए, बिमा इस चीज़ के साथ जो अंज़लता तूने नाजिल की, वत्तबअनर रसूला और हमने इत्तबा किया रसूल का, फ़क्तुबना बस तू लिख ले हमें, मअश्शाहिदीन गवाहों के साथ, व मकरू व मकरल्लाह फिर उन्होंने तदबीर की और अल्लाह ने भी तदबीर की, वल्लाहु और अल्लाह, खैरुन बहुत बेहतर है, अलमाकिरीन सब तदबीर करने वालों से। यहाँ पर हमारा रुकू मुकम्मल हुआ। अगली वीडियो में रुकू नंबर 6 पढ़ेंगे इंशाल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।